جی अस्सलाम वालेकुम फुजाइला, कैसी हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। क्या सीखा है सूरह मरियम से और क्या इरादे किए हैं नेक्स्ट आने वाली जिंदगी के लिए? जी, सबसे पहले तो जज़ाकल्लाह, आपने बहुत अच्छे से पढ़ाया। और अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह मियाँ ने हमें तौफीक दी इस लेसन से और इस कोर्स से जुड़ने के लिए। बाकी सबसे पहले तो ये कि जैसे हम लोग जो हैं सिर्फ हमने नाम ही सुने होते हैं, जैसे कभी कुरान का तर्जुमा उस तरह से पढ़ा नहीं होता। तो इस सूरत के थ्रू हमने हज़रत याया, हज़रत ज़िक्रिया, हज़रत मरियम, हज़रत ईसा, इन सब की लाइफ्स को पढ़ा और सीखा कि उनकी पर्सनैलिटी ट्रेट्स कैसे थे, वो लोग किस तरह के थे, उनके अंदर कितनी अच्छाइयाँ थी जो हमें अपने अंदर लाना चाहिए। मेरा नाम हुज़ैला मरियम है, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम तो इट्स लाइक वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी। तो उनकी ज़िंदगी और उनकी जिस तरीके से जो पाक दामनी थी ना बेसिकली, वो बहुत इंस्पायर की। और हया जो है ना वो वैसे भी बहुत इम्पोर्टेंट है, तो अब मजीद उस पे काम करने की एक मतलब वो है कि गोल है कि अब उस पे बहुत ज़्यादा काम करना है। और मतलब हज़रत यहया की जो पर्सनालिटी थी, उनके जो ट्रेड्स थे वो बहुत अच्छे थे, तो वो इट्स वेरी इंस्पिरेशनल। माशाल्लाह, बाराकिल्ला। और नेक्स्ट के लिए आपने क्या सोचा है? नेक्स्ट आपका अल्लाह ताला के साथ इस सारे कोर्स में कैसा कनेक्शन रहा, या उसमें जी, आपने क्या चेंज अल्लाह आया? अ, बहुत सारी जो बातें हैं ना, जैसे आपकी बीच बीच में से जो लाइंस होती थी ना कि हम्म। मतलब अपने बारे में जो इंसान नहीं सुन सकता उसको तकब्बुर कहते हैं, और हक के लिए कैसा होना चाहिए इंसान को। तो ये सारी छोटी छोटी चीजें होती हैं जो इंसान फॉलो करके जो है अल्लाह मियाँ के करीब होता है। और जो इंसान के अंदर इविल्स होते हैं वो खत्म होते हैं, तो अल्लाह मियाँ से क्लोजनेस बढ़ती है। और एक सूरत के बाद मजीद कुरान से जुड़ने का, विच डायरेक्टली मीन्स के अल्लाह से जुड़ने का दिल चाहता है। अल्हम्दुलिल्लाह, बाराकिल्ला। अल्लाह जी। ताला आपकी कोशिशों को कबूल फरमाए, आमीन। जी, बुशरा महबूब, आप अपना माइक अनम्यूट करें और आप बताएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? ठीक हैं? बुशरा, आपको मेरी आवाज आ रही है? काइंडली अपना माइक अनम्यूट करें। हाँ जी, मुझे आवाज आ रही है, आपको नहीं आ रही है? जी, अब आ रही है। आप बताएं, आपका कैसा रहा ये सारा कोर्स? जी, ये कोर्स में बहुत अच्छा था, मैंने बहुत कुछ सीखा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में हमने सुना था, लेकिन इतना नहीं डीप में पता था कि क्या था, मतलब किस तरह उन्होंने अपनी लाइफ गुजारी। ये सीखने को मौका मिला कि वो कैसी थी, उनका किरदार कैसा था, हमें अपनी जिंदगी में क्या बदला लाना है, हमें किस तरह की जिंदगी गुजारनी है, मतलब वो कितनी पाकीज़ा थी, उन्होंने जिंदगी कैसे गुजारी। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में सीखा कि उन्होंने किस उम्र के किस हिस्से में अल्लाह ताला से उम्मीद नहीं छोड़ी, अल्लाह ताला से मांगा कि इबादत में मशगूल हो गए। फिर हमें ये है कि हमें अपने वालिदैन का फरमाबरदार बनना है, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की तरह उनकी वालदा के, जिस तरह वो अपने वालदा के फरमाबरदार थी, हमें उस तरह बनना है। हमें अपने आप में तब्दीली लानी है। फिर मैंने जो है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तरह खुद को, जिस तरह उन्होंने अपने आप को जो पकीज़ा रखा, अपने आप को उन्होंने दुनिया से मतलब इबादत गुजार थी, हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि आज के दौर में अपने आप को हिजाब में रखें, बुरी चीजों की तरफ ना करें, अपने आप को बुरी चीजों से बचाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, बाराकिल्ला। अल्लाह ताला आपसे कबूल फरमाए, आमीन। जी, अस्सलाम वालेकुम नबीहा, कैसी हैं आप? ठीक हैं? नबीहा, आपको मेरी आवाज आ रही है? अपना माइक अनम्यूट करें। जी, निम्रा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं निम्रा? आप ठीक हैं? अपना माइक अनम्यूट करें। वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। कैसा रहा आपका इस सूरह का सारा कोर्स? सारी ड्यूरेशन में आपने क्या क्या सीखा? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज्यादा अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह, क्या चेंज आया आप में?
سب سے پہلی بات کہ ہم لوگوں نے سورت مریم کے پہلے رکوع میں آیت پڑھی تھی. معذرت میں تھوڑا رک رک کے بولوں گی، میرے دراصل نہیں نا نہیں، کان میں کوئی بہت بات نہیں، انفیکشن ہے. کوئی بات نہیں. سورت مریم کی پہلی آیت میں ہم نے وہ والدین کی ایک آیت پڑھی تھی کہ وہ اپنے والدین کے فرمانبردار تھے. حضرت زکریا کو اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ کی جب خوشخبری دی تھی تو کہا تھا کہ وہ اپنے والدین کے فرمانبردار بھی ہیں. تو اس دن آپ نے کہا تھا کہ ہم لوگ اکثر اپنے والدین کو کہہ دیتے ہیں کہ ہم بھی تھک جاتے ہیں، حالانکہ قرآن پاک میں تو انہیں اف تک نہیں کہنا. تو بالکل اس میں صحیح چھوٹی ہے. چھوٹی باتیں مما کو یہ لازمی کہتی تھی کہ مما میں بھی تھک جاتی ہوں، مجھے بھی اپنے 100 کام ہوتے ہیں. بس سب سے بڑا چینج یہ ہے کہ میں یہ نہیں کہتی. الحمدللہ، اللہ تعالیٰ آپ سے قبول فرمائے. اپنی مما کا کوئی بھی کام آپ نے کرنا ہے نا، تو یہ سوچ کر کرنا ہے کہ آپ کو اجر کی امید صرف اللہ تعالیٰ سے ہے. ٹھیک ہے؟ اللہ ہاں تعالیٰ جی آپ کے لیے بالکل. بہت آسانیاں پیدا کریں، آپ کو اپنے والدین کا فرما بردار بنائے. آمین. اللہ تعالیٰ آپ کی آمین. کوششوں کو قبول فرمائے. آمین. جی السلام آمین. علیکم ام عمیرہ، اپنا مائک انمیوٹ کریں. وعلیکم السلام، کیا حال ہے میم؟ الحمدللہ، آپ سنائیں، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ. جی کیا سیکھا ہے آپ نے اس سارے کورس میں؟ میم سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے کہ انہوں نے ہمیں اس کام کے لیے چنا کہ ہم یہ الحمدللہ. کورس پڑھیں اور ہم انبیاء کے بارے میں پڑھیں اور ان کی زندگی سے سبق حاصل کریں. تو اس الحمدللہ. صورت میں کافی انبیاء کا ذکر کیا گیا ہے، حضرت زکریا کا، حضرت یحییٰ کا، اور ان کے بعد حضرت مریم علیہ السلام کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ. ان کی جو زندگیوں کے بارے میں پڑھا ہے تو مطلب کہ پہلے تو ہم مطلب کہ تھوڑا تھوڑا پڑھتے تھے، جب قرآن پڑھتے تھے تو تھوڑا ویسے بھی ہمیں پتا ہوتا تھا، لیکن اب جو ڈیپلی پڑھا ہے تو اب واقعی حیرت ہوتی ہے کہ یہ لوگ کتنے مطلب کہ اطاعت گزار تھے اللہ تعالیٰ کے. ان پہ اتنی مشکلات آئی تھیں پھر بھی انہوں نے مطلب کہ صبر کیا. حضرت زکریا علیہ السلام عمر کے کس حصے میں تھے پھر بھی انہوں نے مطلب کہ چپ کے اللہ سے دعا کی ہے، حالانکہ انہیں پتا بھی تھا کہ یہ کوئی اسباب نہیں ہے، پھر بھی انہوں نے کہا ہے کہ میں اللہ سے کبھی بھی نا امید مطلب کہ نہیں ہوا ہوں. دعا مطلب کہ میری کوئی بھی خالی نہیں گئی ہے. تو پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی. پھر حضرت یحییٰ ہیں، پھر حضرت یحییٰ اپنے والدین کے فرما بردار تھے، جو آج کی یوتھ کے لیے یہ بہت بڑا لیسن ہے کہ ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار ہونا چاہیے. حضرت مریم علیہ السلام ہے جو کہ گرلس کے لیے بہت بڑی مطلب کہ انسپائریشن ہے کہ ہمیں مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. سب سے پہلا مقصد تو ہمارا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے، تو جو مطلب کہ ہر کسی کو پتہ ہونا چاہیے. تو حضرت مریم علیہ السلام کی ماں نے جو نظر مانی تھی تو انہوں نے اس کو پورا کیا ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں ہی کیوں مطلب تو انہوں نے اس کو پورا کیا ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کچھ دیکھیں، ہم ایٹ لیسٹ نماز پڑھیں خشوع و خضوع کے ساتھ، اس کے بعد ہم اور بھی مطلب کہ عبادات کریں، دوسرے لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیں. اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بہت زیادہ مطلب کہ انسپائریشن والا ہے کہ ان کے باپ جو تھے ان کو کہتے تھے کہ ان بتوں کی عبادت کرو، تو انہوں نے کہا کہ میں ان بتوں کی عبادت نہیں کر سکتا. وہ بھی بڑے مطلب کہ ہمبل طریقے سے انہوں نے مطلب کہ ان کے ساتھ سارا بات چیت کی اپنے باپ کے ساتھ. تو پھر انہوں نے الحمدللہ. کہا کہ یہاں سے چلے گئے تو بال- چلے گئے. مطلب کہ یہ جو چیزیں ہیں پر حضرت اسماعیل ہیں، حضرت ادریس علیہ السلام ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، ان سب کے جو واقعات پڑھے ہیں تو بہت کچھ سیکھا ہے. یہی سیکھا ہے کہ آج کی یوتھ کو قرآن پاک پڑھنے کی اور اس کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کو سمجھ کر اور عمل کریں اس پہ. اور آپ سب دعا کریں کہ ہم لوگ اس سفر کو جاری رکھیں، نیکسٹ مطلب کہ الحمدللہ. سورہ آمین. اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو قبول فرمائے. آمین. نیکسٹ جو ہمارا کورس ہے وہ انشاءاللہ سورہ الکہف کا ہوگا. ٹھیک ہے؟